ये बात अब तक मुअम्मा है और शायद आइंदा आने वाले दिनों में मुअम्मा ही रहेगी कि इमाम मेहदी अलैहिर्रिज़वान के ज़हूर से पहले और बाद के हालात क्या होंगे। आज की इस वीडियो में इस बात पर गुफ्तगू करने की कोशिश की जाएगी और मुख्तलिफ रिवायात का तज़किरा करते हुए इस तमाम तर सूरत हाल का मवाजना और जिक्र किया जाएगा। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से पहले और बाद के हालात। ज़हूर मेहदी अलैहिर्रिज़वान उस वक्त होगा जब दुनिया जुल्म जार से भर चुकी होगी और हज़रत मेहदी अलैहिर्रिज़वान दुनिया को अदल इंसाफ से भर देंगे। हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से कबल फितने बहुत बढ़ चुके होंगे। आप फितनों को ख़त्म करेंगे और आपके ज़माने में आपस में मोहब्बत और उल्फत का वो रंग होगा जो हज़रात सहाबा के दौर में था और तमाम मुसलमान आपस में भाइयों की तरह रहेंगे। हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम की खिलाफत पूरी दुनिया में होगी और वो पूरी दुनिया के हुक्मरान होंगे जिसकी मुद्दत 7 से 9 साल तक के दरमियान होगी। हज़रत इमाम मेहदी की शनाख्त के लिए एक अलामत ये भी होगी कि उनसे लड़ने के लिए एक लश्कर रवाना होगा और जब वो लश्कर मक्का और मदीना के दरमियान पहुंचेगा तो उस पूरे लश्कर को ज़मीन में धंसा दिया जाएगा। मकाम बैदा में लश्कर के ज़मीन में धंस जाने की रिवायात इमाम मुस्लिम और इमाम इब्न माजा दोनों ने तखरीज की हैं। हवाला के लिए मुस्लिम शरीफ की हदीस नंबर 8230 ता 8233 देख सकते हैं। सुफियानी और उसके लश्कर की तफसील की बात की जाए तो सुफियानी और उसके लश्कर की तफसील ये है कि वो हज़रत अबू सुफियान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद में से एक उम्वी शख्स होगा जिससे इस्लाम और मुसलमानों को सख्त तकालीफ का सामना करना पड़ेगा। उसके ज़माने में मुसलमानों का बिलुमूम और उलमाओ फज़ला का बिलखुसूस कत्ल-ए-आम होगा, लेकिन ये फितना ज़्यादा देर तक नहीं रहेगा क्योंकि हज़रत इमाम मेहदी का ज़हूर हो चुका होगा जिसकी अलामत ये होगी कि सुफियानी बैतुल्लाह को मुनहदिम करने की नीयत से रवाना होगा। लेकिन जब ये अपने लश्कर समेत बैदा नामी जगह जो हरमैन के दरमियान है पहुँचेगा तो पूरा लश्कर ज़मीन में धंसा दिया जाएगा। इस सिलसिले में हज़रत मौलाना मोहम्मद अदरीस कांदलवी तहरीर फरमाते हैं कि इस लश्कर का ज़मीन में धंसना फितना सुफियानी की निशानी होगी और सुफियानी का खुरूज दरअसल इमाम महदी के ज़हूर की अलामत होगी और इस सिलसिले में बहुत सी अहादीस तवातुर मानवी के साथ वारिद हुई हैं। अगर आप इसका रिवायत मालूम करना चाहते हैं इस बात की तो अत्तालिक उस-सबीह नामी किताब में जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 200 में ये बात दर्ज है। और इस पूरे लश्कर में से सिर्फ एक शख्स जिंदा बचेगा जो लोगों को आकर लश्कर के ज़मीन में धंस जाने की खबर देगा। चुनाचे हज़रत कांदलवी ही तहरीर फरमाते हैं इन लोगों में से सिर्फ एक मुखबर जिंदा बचेगा। यही नहीं कि इमाम मेहदी के ज़हूर से कबल सिर्फ सुफियानी का खुरूज होगा बल्कि बहुत से और लोग भी खुरूज करेंगे। चुनाचे कुछ लोग मिस्र से खुरूज करेंगे, कुछ मगरबी जानिब से और कुछ जज़ीरतुल अरब से। गोया उस वक्त सारी दुनिया के मुसलमानों को सफ़ाए हस्ती से मिटाने के लिए कुफर पूरी कुव्वत से मुसलमानों के साथ नबर्द आजमा होगा और चार तरफ से मरकज़ आलम और मरकज़ इस्लाम खाना काबा पर हमले की तैयारियाँ शुरू हो जाएंगी और उसके कुछ ही अरसे के बाद इमाम महदी का ज़हूर हो जाएगा। हज़रत इमाम महदी के ज़माने में अक्सर यहूदी मुसलमान हो जाएंगे जिसकी वजह ये होगी कि इमाम महदी को ताबूत सकीना मिल जाएगा जिसके साथ यहूदियों के बड़े एतकादात वाबस्ता हैं, इसलिए वो इस ताबूत को हज़रत इमाम महदी के पास देख कर मुसलमान हो जाएंगे। मगरिब की तरफ से कई झंडों का नमूदार होना और इस लश्कर का सरदार कबीला कुंदा का एक आदमी होगा। चुनाचे नईम बिन हम्माद ने ये रिवायत नकल की है कि इमाम महदी के ज़हूर की अलामत वो चंद झंडे हैं जो मगरिब की तरफ से आएंगे और उनका सरदार कबीला कुंदा का एक लंगड़ा शख्स होगा। किताबुल फित्न के सफ़ा नंबर 230 पर यह तमाम तर मामलात दर्ज है और वाज़े तौर पर यह रिवायत लिखी हुई है। हज़रत इमाम मेहदी की तस्दीक व ताईद और उम्मत मुस्लिमा की इज़्ज़त व शराफत और इसकी इंदल्ला मकबूलियत की सबसे अहम दलील वो नमाज होगी जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हज़रत इमाम महदी की इक्तदा में अदा फरमाएंगे। बुखारी शरीफ में ये बात दर्ज है, लेकिन इससे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मनसब व नबुव्वत पर कोई हरफ नहीं आएगा और ये ऐसे ही होगा जैसे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की इक्तदा में नमाज अदा की। अल्लामा सयूती ने अल-हावी लिल फतावा में हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत किया है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अगर दुनिया की मुद्दत ख़त्म होने में सिर्फ एक दिन बचेगा तब भी अल्लाह एक आदमी भेज कर रहेगा जो नाम और अखलाक में मेरे मुशाबे होगा और इसकी कुनियत अबू अब्दुल्ला होगी। इस सिलसिले में हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मशरिक़ की तरफ से एक कौम स्याह झंडों के साथ आएगी और वो लोग माल का मुतालबा करेंगे। लोग उनको माल नहीं देंगे तो वो लड़ेंगे और उन पर गालिब आ जाएंगे।
اب وہ لوگ ان کے مطالبے کو پورا کرنا چاہیں گے تو اس کو قبول نہیں کریں گے، یہاں تک کہ وہ اس مال کو میرے اہل بیت میں سے ایک شخص کے حوالے کر دیں گے جو زمین کو اسی طرح عدل و انصاف سے بھر دے گا جیسے لوگوں نے پہلے اسے ظلم و ستم سے بھرا ہوگا۔ سو تم میں سے جو کوئی اس کو پائے گا اس کے پاس آ جائے، اگرچہ برف پر چل کر آنا پڑے۔ ظہور مہدی پر دلالت کرنے والی علامات میں سے ایک علامت وقت کا انتہائی تیز رفتاری سے گزرنا بھی ہے، جس کی وجہ بظاہر بے برکتی کا پیدا ہو جانا ہوگا۔ ترمذی شریف کی ایک روایت کا ترجمہ ہے، قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک زمانہ قریب نہ جائے، سال مہینے کے برابر، مہینہ ہفتے کے برابر، ہفتہ دن کے برابر، دن ایک گھنٹے کے برابر اور ایک گھنٹہ آگ کا شعلہ سلگنے کے برابر نہ ہو جائے۔ اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے ملا علی قاری نے امام خطابی کا یہ قول نقل فرمایا ہے، ایسا امام مہدی یا حضرت عیسیٰ یا دونوں کے زمانے میں ہوگا۔ میں کہتا ہوں کہ آخری قول ہی زیادہ ظاہر ہے، کیونکہ یہ معاملہ خروج دجال کے وقت پیش آئے گا اور دجال کا خروج جن دونوں بزرگوں کے زمانے میں ہوگا۔ امام مہدی علیہ السلام کی اگر بات کی جائے تو واضح طور پر ہم مختلف احادیث کا پہلے بھی ذکر کر چکے ہیں، اب دوبارہ بھی ذکر کیے دیتے ہیں۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ زمین ظلم و جور سے بھر جائے، بعد ازاں میرا اہل بیت سے ایک شخص مہدی پیدا ہوگا جو زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا اس وقت تک ختم نہ ہوگی یہاں تک کہ میرے اہل بیت اولاد میں سے ایک شخص عرب کا بادشاہ ہو جائے جس کا نام میرے نام کے مطابق ہوگا۔ امام مہدی کی کنیت ابو عبداللہ اور قاضی ایاز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی کتاب میں ہے کہ ان کی کنیت ابو القاسم ہوگی۔ ان کا لقب مہدی ہوگا اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کی طرف سے ان کی رہنمائی فرمائیں گے۔ اس طرح ان کا لقب جابر بھی ہوگا کیونکہ وہ امت محمدیہ کے قلوب پر مرہم رکھیں گے، یا اس لیے کہ وہ ظالموں پر غالب آ کر ان کی شان و شوکت کو ختم کر دیں گے۔ حضرت ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ مہدی میری نسل یعنی فاطمہ کی اولاد سے ہوگا۔ یہ ابو داؤد سے روایت کردہ حدیث ہے۔ خلافت مہدی علیہ الرضوان کی برکات کا اگر ذکر کیا جائے تو بہت ساری برکات ہیں۔ اہل کفار کے خلاف قتال اور دیگر فتنوں کے خاتمے پر حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت قائم ہوگی۔ آپ کی خلافت کے زمانے میں امت پر نعمتوں کی اس قدر فراوانی ہوگی اور ایسی خوشحالی حاصل ہوگی کہ امت کو پہلے کبھی ایسی خوشحالی حاصل نہ ہو سکی ہوگی۔ خلافت مہدی علیہ الرضوان کی برکات کے حوالے سے ایک روایت کا ذکر کرتے ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت میں مہدی علیہ الرضوان ہوں گے جو کم از کم 7 سال یا 9 سال خلیفہ رہیں گے۔ ان کے زمانے میں میری امت ایسی نعمتوں اور فراوانیوں میں ہوگی کہ اس سے پہلے اس کی مثال بھی نہیں بنی۔ زمین اپنی تمام پیداوار اگل دے گی اور کچھ بھی نہ چھوڑے گی، اور اس زمانے میں مال کھلیان میں اناج کے ڈھیر کی طرح پڑا ہوگا۔ ایک روایت میں ہے، میری امت کے آخر میں مہدی پیدا ہوں گے، اللہ تعالیٰ اس پر خوب بارش برسائیں گے اور زمین اپنی پیداوار باہر نکال دے گی اور وہ لوگوں کو مال یکساں طور پر دیں گے۔ ان کے زمانہ خلافت میں مویشیوں کی کثرت اور امت میں عظمت ہوگی۔ مہدی علیہ الرضوان زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے جس سے اس سے پہلے وہ ظلم و جور سے بھری ہوئی ہوگی۔ اسی طرح سے دیگر آسمانی کتب اور صحائف میں بھی امام مہدی کے ظہور کا صراحت سے ذکر ہے۔ زبور میں درج ہے کہ آخری زمانے میں جو انصاف کا مجسمہ انسان آئے گا اس کے سر پر ابر سایہ فگن ہوگا۔ تورات میں ہے کہ مہدی ظہور کریں گے، عیسیٰ آسمان سے اتریں گے اور دجال کو قتل کریں گے۔ انجیل میں ہے کہ مہدی و عیسیٰ دجال کو قتل کریں گے۔ حضرت دانیال نے امام علیہ السلام کا لقب منتظر بتایا ہے۔ تورات میں آپ علیہ السلام کو ماسی اور شیلو کے نام سے یاد کیا گیا ہے۔ زبور میں قائم، انجیل میں محمید آخر، جبکہ صحف ابراہیم میں آپ کا نام صاحب ہے۔ علاوہ ازیں تمام کتب احادیث میں بھی امام عالی مقام کی آمد کے شواہد موجود ہیں۔ امام شمس الدین عظیم آبادی عون المعبود میں رقم طراز ہیں کہ امام مہدی کی احادیث کو ائمہ کی ایک جماعت نے نکالا ہے، جن میں ابو داؤد، ترمذی، ابن ماجہ، حاکم، طبرانی، ابو العی اور اسے روایت کیا ہے۔ صحابہ کی ایک جماعت جن میں ابن عباس، ابن عمر، عبداللہ بن مسعود، ابو ہریرہ، ابو سعید الخدری، ام حبیبہ سلام اللہ علیہا، ام سلمہ سلام اللہ علیہا، علی الحلائی اور عبداللہ بن حارث نے روایت فرمایا ہے۔ پس امام مہدی کا خروج و ظہور کا قول حق ہے اور اللہ بہتر جانتا ہے۔ اس کے علاوہ غیر الہی ادیان زرتشتی، ہندومت، بدھ مت میں بھی آخری وقت میں ایک نجات دہندہ کی نوید ملتی ہے۔ زرتشت کتاب میں درج ہے، ایک مرد سرزمین تازیان سے ذریت ہاشم سے خروج کرے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں
ہمارے اعمال میں سچا اور سچا ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور موجودہ فتنوں سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔